बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हनीफ़ मलिक। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मदावा क्लिनिक। आज मैं आपको एक बड़ी ख़ास और ख़ास तकरीब में ले आया हूं। इस वक्त हम मौजूद हैं मिलत रोड फ़ैसलाबाद में, जहां पे हुक्मा हज़रात, सन्यासी हज़रात जो हैं मुल्क भर से आए हुए हैं, जो कुश्ता साज़ी के फ़न में इतने माहिर हैं कि उनके बनाए हुए कुश्ता जात जो हैं हुक्मा हज़रात इस्तेमाल करते हैं और उनसे फ़ायदा उठाते हैं। आप जब तकरीब मेरे साथ रहेंगे, तकरीब देखेंगे, कुश्ता साज़ी जो है आज कल के दौर में दम तोड़ रही है। और हुक्मा हज़रात के बारे में ये तासुर आम है कि आजकल के जो हुक्मा हज़रात हैं उनके पास वो वाला फ़न नहीं रह गया जो असल हुक्मा के पास था, जो हुक्मा हज़रात की मीरास थी। लेकिन आज की इस तकरीब को देखकर यकीनन आप इस तासुर को जो है गलत मानने पर जो है मजबूर होंगे कि आजकल ये तासुर गलत है। आधा किलो वजन हो गया तो आज पाव तांबे के साथ एक पाव गंधक आ गया। वो 10 किलो की आग बर्दाश्त कर रही है कायम है। अब तजाल शोरे की मदद से वो निकालने का पर गंधक रह जाएगी काले रंग। उसको आगे कोई बंदा मोम कर ले, तेल कर ले, जाड़ी कर ले तो कायम गंधक है। अब सोना महंगा हो गया, कोई नहीं खरीद सकता। 1 ग्राम ही अब बना के दिखाएंगे। मैं कहता हूँ उसका कोई नेमत बदल निकाले ना। आप ये हीरा और सोने का हटा के दीजिए जो उनकी ज़्यादा काम करे। मैं ये कह रहा हूँ सब्सिट्यूट। देखिए जी बात सुने, एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ज़रा लाइट आ जाए तो माइक पे बात करता हूँ। ठीक है, सबसे पहले हीरे का नेमल बदल ही बता देता हूँ। आप खुद हीरा बना लें, उसको खुद पुश्ता कर लें, आगे इस्तेमाल कर लें। जस्त और कली की पहचान क्या है? जस्त फोटे को होता है, कली फोटे उसको चोट लगाएं। खोट है कितना नहीं है वो खोट है सारा। देखें बात, जस्त सिक्का और कली कच्ची धाते ये कायम धाते हैं ही नहीं। ये तीनों धाते रूह भी हैं, नफ्स भी हैं, जिस्म भी है। अब मैं उसकी कौन सी तारीफ बताऊँ आपको? ये देखें, तो रूह की बताऊँ, नफ्स की बताऊँ, जिस्म की बताऊँ? तो रूह असल चीज़ रूह है। देखें जी बात सुनिए, रूह जो है ना जी मेन कली जस्त पारा गंधक पारे का मरकब है। कली सिक्का जस्त तीनों धाते हैं, कच्ची धाते हैं, लेकिन गंधक पारे का मरकब है। और गंधक पारे की 3 मुख्तलिफ हालतें हैं। जैसे हम पहले बयान कर चुके हैं, 2 चीज़ों को मिला के अमल करें तो तीसरी चीज़ बन गई। ये गंधक पारे का ही अमल हुआ है, वो तीसरी चीज़ बन गई है, अल्लाह ताला ने ज़मीन में किया है। तो ये सिक्का जस्त कली 3 मुख्तलिफ हालतें हैं गंधक पारे है। गंधक पारा ही मरकब ठीक हो गया। अब पारा रूह है, हम अपनी ज़ुबान में इसको फरार भी बोलते हैं, इसको हम जिन भी कहते हैं, ये हाथ ही नहीं आता। इसको गुलाम बच्चा भी कहा जाता है, पारे को गुलाम बच्चा भी बोलते हैं। अब्बासी साहब समझदार हैं, हंस पड़े आगे से। तो गुलाम बच्चा क्यों है? इसको तांबे का साल लगा के बना लो तो ये तांबा है। इसको सोने के साथ मिला के बना लो तो ये सोना है। बच्चा जो मुरा ये बता दें। इसको चांदी के साथ मिला के बना लो तो ये चांदी है। इसको लोहे के साथ बना लो तो ये लोहा है। ये सरकार ये जिस चीज़ के साथ इसको चला दो ये उसी का हो जाता है, उसके पीछे चल पड़ता है। तो ये है जी रूह। इसको ये बेयारो मददगार रूह भटक रही है। इस देखे ना, बेयारो मददगार भटक रही है एक रूह, बदरूह बनी हुई है रूह। जी, आज की इस तकरीब का एहतमाम अलसेहत यूनानी मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल जनाब शाहिद महमूद नाज की सरबराही में किया गया, जो इस मेहमान ख़ुसूसी भी थे इस तकरीब के। और इस तकरीब में मेहमान होंगे हकीम मोहम्मद अहमद सलीमी साहब, जो सदर हैं नेशनल कौंसिल फॉर तिब हुकूमत पाकिस्तान के, और उनके साथ तशरीफ़ लाएंगे
حکیم منصور العزیز صاحب جو جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان طبی کانفرنس کے، اور اسی طرح کے کئی جید حکمات جو ہیں ملک بھر سے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، تشریف لائیں گے، لا چکے ہیں۔ اور اس تقریب کا مقصد یہ ہے کہ جو فن دوا سازی اور فن کشتہ سازی معدوم ہوتا جا رہا ہے، اور آج کل کے جو نئے طبیب آ رہے ہیں وہ ریڈی میڈ ادویات پر زیادہ انحصار کرتے ہیں اور خود جو ہے محنت اور مشقت سے جی چراتے ہیں، اور خود محنت کر کے ادویات سازی نہیں کرتے، بلکہ تیار شدہ ادویات پہ زیادہ زور دیتے ہیں۔ تو ان کے لیے یہ ایک مشعل راہ ہے، ان کے لیے یہ جو ہے ایک سبق ہے کہ وہ اس فن کو دوبارہ سے جو ہے اپنے کو جاری کریں۔ یہ آج کی کشتہ سازی کی جو ورکشاپ ہے، اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ نئے اطباء حضرات میں، حکماء حضرات میں فن دوا سازی اور کشتہ سازی کو فروغ دیا جائے، اور ان کے سامنے یہ ایک زندہ مثال ہے، اور اس کا سہرا جو ہے اس کے منتظمین کو جاتا ہے جنہوں نے اس کو آرگنائز کیا ہے۔ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں یہ کشتہ سازی جو ہے آپ کے آنکھوں کے سامنے، اور جو شرکائے تقریب ہیں ان کی آنکھوں کے سامنے بنا کر تیار کر کے دکھایا گیا ہے کہ اس فن کو اتنا معمولی بھی نہ سمجھا جائے، اور اتنی یہ جانفشانی کا کام بھی نہیں ہے۔ اگر ضرورت ہے تو اس کو سمجھنے کی ہے، اس پہ عبور حاصل کرنے کی ہے، اور اس فن کو زندہ رکھنے کی ہے۔ اور میں ذاتی طور پر اس تقریب میں آ کر خود کو بڑا خوش محسوس کرتا ہوں، اور بلکہ فخر محسوس کرتا ہوں کہ فن دوا سازی جو آپ زندگی بھر شاید اتنے فن کو، اس کشتہ سازی کو، یا اتنی بڑی تعداد میں حکماء حضرات جو ماہرین ہیں، جو تجربہ کار ہیں، اور جن کی جو ہے عمر اس طب کی خدمت میں گزری ہے، اور کچھ بلکہ زیادہ تر تو وہ حکماء حضرات ہیں جن کے باپ دادا سے جو ہے یہ فن چلا آ رہا ہے، اور وہ اس کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ اور بلکہ آج کی تقریب سے جو نئے شرکاء ہیں ان کو یہ یقیناً حوصلہ ہوا ہوگا کہ ہم بھی یہ فن اپنے لیے، بلکہ اپنے جو ہوئے دکھی لوگوں کے لیے، جیسا کہ حکماء حضرات کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ یہ ان کے پاس ایسے ایسے نسخہ جات ہیں جو ایک خوراک میں ہی جو ہے مریض کو ٹھیک کر دیتے ہیں۔ جی ابھی جو آپ کو نسخہ ہمارے آرگنائزر جو ہیں طبیب ماہر ہیں، اور وہ قوت باہ کے بارے میں ایک نسخہ بتا رہے ہیں، اور ان کا آزمودہ نسخہ ہے، اور جب آپ سنیں گے یا بنائیں گے یا بنوائیں گے تو یقیناً آپ جو ہے اس کے فائدے کے، اس کے افادیت سے کہ مسلمہ حقیقت سے روشناس ہو جائیں گے۔ یہ ایک ایسا قیمتی نسخہ ہے جو ہم نے بڑی مشکل سے ان سے حاصل کیا ہے، جو ان کی زندگی کے تجربے کا نچوڑ ہے۔ تو جناب نسخہ سنیے۔ حکیم صاحب دوبارہ بولے ذرا۔ سر عکاسی یہ ملین عکاسی، ملین ہاں جی، مغز کرنجوا، اجوائن خراسانی، تخم دتورا سیاہ، اور پتری فلاد، کشتہ صدف، بیل گری، تج شک اور موسلی سیمر، یہ سب 1-1 تولہ۔ پھٹکڑی سرخ بریاں، تخم ہرمن، گڑ مار بوٹی، یہ 2-2 تولے۔ علیلہ سیاہ، آملہ اور ازراکی مدبر 6-6 تولے۔ سب کو پیس کے 500 ملی کا کپسول بھر لیں، اور صبح دوپہر شام میں